आज हम बात करेंगे बच्चों की एजुकेशन के साथ-साथ उनकी हेल्थ की कितनी ज़रूरी है। और ज़ाहिर है कि एज़ अ पेरेंट्स हम लोग कंसर्न रहते हैं, फ़िक्रमंद रहते हैं। बच्चों की तालीम में हम बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद रहते हैं और बच्चों की हेल्थ के हवाले से बहुत फ़िक्रमंद रहते हैं। लेकिन अगर आप जानते हैं कि मेरा ताल्लुक दरस व तदरीस से, और गुज़श्ता 25, 26, 27 साल से मैं स्कूल को देख रहा हूँ, और अल्हम्दुलिल्लाह इदारे जो हैं वो उन इदारों में जाता हूँ, स्कूलों में जाता हूँ। तो ये दोनों चीज़ें, जो एजुकेशन है उसके साथ-साथ मेरा उनकी बच्चों की हेल्थ के ऊपर भी काफ़ी तवज्जो होती है, हम देखते हैं। तो आज कुछ हम बहुत अहम बातें पेरेंट्स के साथ हम शेयर करेंगे, वो वालिदैन जो बच्चों की स्टडी में परेशान रहते हैं और हेल्थ में परेशान रहते हैं, लेकिन बच्चों के दोनों ही काम ठीक नहीं होते। ना वो अच्छी तरीके से उनको सबक याद रहता है, और ना ही उनकी जो है ना वो हेल्थ ठीक होती है। ये दोनों बहुत अहम है। ये आप इसको समझाने के लिए मैं आपको एक बात बताता हूँ कि मैं अक्सर इदारों में जाता हूँ और मैं देखता हूँ असेंबली में या बात कर रहा होता हूँ, तो मेरा सवाल होता है कि आज किस किस बच्चे ने ना ब्रेकफास्ट नहीं किया। तो वो डरते डरते अक्सर बच्चे सब देखते हैं। फिर मैं फ्रैंकली जब उनसे पूछता हूँ तो बहुत अफसोस होता है कि 50% से ज़्यादा बच्चे जो हैं वो हेल्दी ब्रेकफास्ट के बगैर आते हैं, या शायद इससे भी ज़्यादा, और बहुत से लोगों ने नहीं किया होता। तो जो बच्चे को सबक याद नहीं होता, बच्चे को की पोजीशन नहीं आती, बच्चे के मार्क्स नहीं आते, बच्चा तालीम में डल है, हम तवज्जो ही नहीं करते कि क्या इसमें इसकी हेल्थ का इशू तो नहीं है। आज कुछ हम इस पे बहुत अहम, मैं आपसे बातें बताता हूँ, बहुत सी अहम सी चीज़ें जो है ना वो हम आपसे शेयर करते हैं। देखिए, मैं अभी स्कूल में रोज़ाना की बुनियाद पे बच्चों से वाबस्ता रहते हैं, हम देखते हैं उनको, सवालात देखते हैं, जो पूछते हैं, उनसे बात करते हैं, उनकी शख्सियत को देखते हैं। तो कुछ चीज़ें बहुत अहम हैं। सबसे पहली बात ये है जो मैंने आपसे की, कि बच्चे नाश्ता नहीं करके आते। फिर ये होता है कि माँ या वालिद जो बच्चे को ड्रॉप करते हैं, वो बच्चे को छोटी-सी पॉकेट मनी दे देते हैं कि ठीक है बच्चे, आप कैंटीन से ले लीजिएगा। अब बच्चा क्या करता है कि वो कैंटीन में जाके वो लेज़ वगैरह वो खा लेता है। यहाँ तक भी होता है कि बच्चे के पेरेंट्स भी उसको जो ब्रेकफास्ट देते हैं, वो रास्ते में रोकते हैं गाड़ी या बाइक, और उसको जनाब वो 1-2 इस तरह के चिप्स के या इस तरह के कोई पैकेट दे देते हैं, बिस्किट दे देते हैं, जूस का पैकेट दे देते हैं, और कहते हैं ठीक है। और बच्चा बेचारा 1 बजे तक जो है ना वो वहाँ पे मौजूद है, और ना उसने कुछ उसमें एनर्जी आती है, ना उसको सबक याद होता है। तो ये, और अच्छा वो तालीम का भी उसमें 5-6 पीरियड पढ़ने हैं, और 4-5 उसमें होमवर्क करने हैं, ऐसा माज़रत क्लास वर्क करने हैं, सबक याद करना है, सारा कुछ। गर्मियाँ, सर्दियाँ, वो मौसम का भी असर। तो इस वक़्त पाकिस्तानी बच्चे जो हैं वो ज़्यादातर जो हैं वो अपनी हेल्थ में बहुत वीक हैं। बहुत सी डिज़ीज़ का उनको सामना है। तो मेरी पेरेंट्स से सबसे पहले दरख्वास्त होगी कि वो क्या करें? वो बच्चे को एक भरपूर एनर्जी वाला नाश्ता करवाएँ। और आज हम ये भी बात कर लेंगे कि एनर्जी वाला नाश्ता क्या-क्या होता है। चलें, ये भी बात कर लेते हैं। सबसे पहले हमारा एनर्जी वाला जो नाश्ता हम समझते हैं, वो क्या करते हैं जी, अगर जो पेरेंट्स करवाते हैं, वो जो करवा के भी बेचते हैं, वो एक हमारा तस्वर है जी, अंडा स्लाइस के ऊपर जनाब हमने उसके दरमियान में आमलेट रखा, और वो ये आप देखें कि ये भी नुकसानदेह है। इस पे भी जो है ना अब नई जो जदीद तहकीक है वो बताती है कि जो एग है वो उसमें बहुत एनर्जी है। जब हम उसको ब्रेड के साथ लेते हैं, वो उसकी एनर्जी को भी ख़त्म कर देती है। एग की जो एनर्जी है उसको भी ख़त्म कर देते हैं ब्रेड। ये बहुत से लोगों को नहीं पता, लेकिन इसकी वीडियोस मौजूद है, आप गूगल से, यूट्यूब से देख सकते हैं। अच्छा, और उसके अलावा बहुत सी ऐसे ब्रेकफ़ास्ट हैं जो उनके लिए इतने अच्छे फ़ायदेमंद नहीं होते। तो ये तो वो लोग हैं ना जो कुछ ब्रेकफ़ास्ट करवा के बेचते हैं या कुछ, लेकिन ज़्यादातर ऐसा होता है कि वो उनको पॉकेट मनी दे देते हैं, और वो जो ना, बात ये है कि अगर बच्चे की तरबियत करनी है, अगर बच्चे को अच्छा इंसान बनाना है, अगर बच्चे को अच्छी एजुकेशन देनी है, तो सबसे पहले हमने जो है ना वो हेल्थ पे तवज्जो देनी है। दुनिया में जितने भी कामयाब लोग हैं ना, आप देख लें, जो कामयाब तरीन लोग हैं, उनकी जो हैबिट्स देखी हैं, 7 हैबिट्स ऑफ सक्सेसफुल पीपल देख लें, और भी बहुत सी बुक्स भी अवेलेबल हैं, गूगल पे देख लें, नेट पे बहुत सा मवाद पर है। तो वो जो कामयाब तरीन लोग हैं, उन्होंने सबसे जो टॉप पे अपनी रखी ना, वो हेल्थ रखी है। अपनी हेल्थ पे तवज्जो देते हैं लोग,
اور پھر وہ کامیاب ہوتے ہیں۔ تو ہمیں اپنے بچوں کی ہیلتھ پہ توجہ دینی ہے اور بہت زیادہ دینی ہے۔ تو یہ ہمیں یہ چاہیے، ایک دور تھا ہم جب چھوٹے تھے یا اس سے بھی پہلے یہ دور تھا کہ ہماری مائیں جو ہیں وہ ہمیں صبح پراٹھا کھلا کے بھیجتی تھی یا کوئی بھی ایسی چیز جو انرجی والی ہو۔ ایک بات ہم ایز اے پیرنٹ ہم سمجھ لیں کہ جو بھی آرگینک چیزیں ہیں، جو قدرتی چیزیں ہیں، یہ سب میں اس کا جو دکھا دیتا ہوں، آپ بچوں کو یہ دیں۔ بچوں کے لیے جنک فوڈز بند کر دیں یا بہت کم کر دیں۔ کیا نقصانات ہیں یہ میں آپ کو نہیں بتا سکتا، یہ آپ کو نیٹ بتا دے گا کہ جنک فوڈز، برگر، شاورما، یہ کیسی چیزیں جو ہیں وہ آئے دن آپ ویڈیوز دیکھتے ہیں تو کس قسم کا وہ جناب وہ گوشت استعمال ہوتا ہے، کس قسم کا وہ چکن استعمال کرتے ہیں، کتنا وہ گندا اور غلیظ ماحول میں وہ بنتا ہے۔ تو اس کو اوائڈ کریں۔ یہ جو آرگینک چیزیں ہیں، ہمارے کچن میں ایسی بے شمار چیزیں موجود ہوتی ہیں کہ جو ہمارے بچوں کے لیے بہت فائدہ مند ہو سکتی ہیں۔ تو یہ ہمیں ایک سمجھنا ہے، ہماری اللہ تعالیٰ نے ڈیوٹی لگائی ہے ایز اے پیرنٹس کہ ہم نے ان بچوں کی جو ہے پرورش کرنی ہے، ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے، ان کو معاشرے میں ایک اچھا، ایک مضبوط انسان اور آگے جو ہے زندگی کے تمام مسائل کو فیس کرنے والا ایک انسان بنانا ہے۔ بچوں کو، بچیوں کو، ان کو ہر طرح کی جو نا مسائل کا سامنا خدا نخواستہ کرنا پڑ سکتا ہے۔ آگے کئی طرح کی، ہم کرونا سے گزرے ہیں، کئی طرح کی ڈیزیزز آگے موجود ہیں، تو ہم نے ان کی جو ہے نا امیون سسٹم کو سٹرونگ کرنا ہے۔ کیا اس طرح کے پیکٹ اور یہ 2 نمبر قسم کے جوسز ان کے اس طرح کے سسٹم کو، امیون سسٹم کو اور ان کی ہیلتھ کو بہتر کر سکتے ہیں؟ بالکل نہیں کر سکتے۔ تو ہمیں یہ کرنا ہے کہ ان کی اچھی خوراک کا، ہم نے ان کو دیسی خوراکیں جو ہے نا وہ کھلائیں۔ یقین کریں کہ بادام، اخروٹ، یہ چیزیں ہیں، یہ بہت ضروری ہیں۔ اور جو بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو بچوں کی ہیلتھ کے لیے، جو میری بہنیں دیکھ رہی ہیں، مدرز جو دیکھ رہی ہیں، وہ تو خود بہت سے ایسے شوز، مارننگ شوز، اور اس میں بہت سے لوگ یہ باتیں کر رہے ہیں۔ ہم سنتے ہیں، دیکھتے ہیں، لیکن عمل نہیں کرتے۔ تو ہمیں اس پہ عمل کرنا ہے۔ ہم نے اپنے بچے کو بغیر ناشتے کے اسکول نہیں بھیجنا۔ ہم نے اور یونیورسٹی کالج کے بچے بھی اسی طرح سے ہی ہیں، وہ جا کے وہ آج کل ایک ایسی ڈرنکس آ گئی ہوئی ہیں کہ جو صحت کو تباہ کر رہی ہیں، اور وہ بہت شوق سے پیتے ہیں۔ نوجوان نسل، لڑکے لڑکیاں، وہ ایسی ڈرنکس پیتے ہیں، تو وہ انتہائی نقصان دہ ہیں۔ بچوں کو سمجھائیں، اور اگر آپ کو بند بھی کرنا پڑا ان کی پاکٹ منی تو کر دیں، بچے کو گھر سے بھیجیں۔ ایک بچوں میں کمپلیکس بعض دفعہ ہوتا ہے، اور مائیں ان کے ساتھ شامل ہو جاتی ہیں کہ اگر ہم لنچ باکس میں لے کے جائیں گے تو وہ اچھا نہیں لگے گا، یا لنچ باکس میں اچھا یہ بھی چیز ہے کہ لنچ باکس میں ایسی چیزیں ہوتی ہیں، نوڈلز ہوتے ہیں۔ یہ کتنی ہی ویڈیوز موجود ہیں کہ جس میں بتا دیا گیا ہے کہ نوڈلز جو ہیں وہ بچے کی صحت کے لیے انتہائی نقصان دہ ہیں۔ وہ کچھ آپ کو جو کہتے ہیں خوراکیت کچھ بھی نہیں ہے، اس میں کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو بچے کی صحت کے لیے اچھی ہو، لیکن ہم دیتے ہیں پاستا اور پتہ نہیں کیا ایسی جو نا چیزیں ہیں۔ تو چکن سے دور کریں بچوں کو، چکن سے کم کھلائیں۔ اور بہت سی ایسی چیزیں جو ہماری، جس کو میں کہوں گا دیسی چیزیں ہیں۔ یقین کریں دنیا آرگینک کی طرف آ رہے ہیں، اور ہم جو ہے نا وہ برگر کلچر میں خوش ہوتے ہیں۔ تو ہمیں اوائڈ کرنا ہے، ہمیں دور رہنا ہے ایسی چیزوں سے۔ اور ہم نمبر کے پیچھے بھاگتے ہیں، ہم چاہتے ہیں ہمارا بچہ پوزیشن بھی لے، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا بچہ جو ہے وہ سب سے کلاس میں ٹاپ بھی کریں۔ تو جب تک ہم اس کی ان چیزوں پہ توجہ نہیں دیں گے تو کبھی بھی ہم وہ اس طرح سے اپنے بچے کو ایک بہتر اور اچھا مستقبل نہیں دے سکتے۔ تو آج کا یہ پیغام ہے، اور مجھے بہت امید ہے کہ ہم اس پہ عمل کریں گے۔ اور اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو نیچے کمنٹ سیکشن میں آپ سوال کر سکتے ہیں اور مجھ سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں۔ جو میں نے آرگینک فوڈز کے حوالے سے بات کی ہے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ہم اس پہ بھی بات کریں گے کہ کون سی ایسی فوڈز ہیں، کون سی ایسی چیزیں ہیں جو چند منٹوں میں بن سکتی ہیں گھر میں، اور وہ انتہائی ہیلدی ہوتی ہیں۔ تو آپ دیکھتے رہیے، اور انشاءاللہ تعالی ہمارے ساتھ جڑے رہیں، تو آپ انشاءاللہ اس طرح کی بہت سی فائدہ مند چیزوں سے انشاءاللہ ہم سب مستفید ہوتے رہیں گے۔ بہت شکریہ۔